अरे नहीं, ओलिवर को एक पार्टी सीट की जरूरत है। अजीम ख्याल। ओलिवर, ये रही पार्टी सीट। जानते हो ना कि क्या करना है? तरकीब। हेलो हेलो हेलो, चलो चले। ओलिवर, ये पार्टी सीट है, कोई गमला नहीं। क्या? ओलिवर, ये सब तुम्हारे लिए है। तुम्हें पता है क्या करना है? ये! तुम कोई भी पॉटी पसंद कर सकते हो। अलविदा। अलविदा। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। तरकीब। ओलिवर, पॉटी खिलौना नहीं है। हाँ? हमें दूसरा मंसूबा चाहिए। ठीक है। ओलिवर, देखो मेरे पास क्या है। तुम्हें पता है क्या करना है? जी। तरकीब हो। क्या? मदद करो। मदद करो। ओह नहीं, ओलिवर, पॉटी गाड़ी नहीं है। ये चलो चले। ओलिवर, ये रही तुम्हारी पार्टी सीट। तरकीब देखो। हेलो। वाह। तुम समझ गए ना कि क्या करना है? ये! आओ आओ। जी। बहुत अच्छे। ओलिवर, चलो, तुम बड़े हो गए हो। तुम्हारे पैम्पर्स एटम को दे देते हैं। जी। ला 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 ला। ओलिवर, अलविदा। अलविदा। बहुत खूब। अच्छी। ओलिवर, छींकते हुए मुंह को ढांप दिया करो। जानते हो कि क्या होगा जब तुम छींकते हो? अपशी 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 अपशी। नहीं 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 नहीं। इसीलिए छींक मारते हुए मुंह को ढांप लेना चाहिए। अपशी अच्छी। अच्छी। अपशी। शाबाश। ला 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 ला। ओ नहीं। हाँ? ओलिवर, तुम्हारे बालों को क्या हुआ? तुम्हें एक कंघी की जरूरत है। नहीं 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 नहीं। अजीम ख्याल। देखो, इसके बाल बिल्कुल अच्छे नहीं हैं। तुम्हें करना है? ठीक है।
شکریہ جی میری باری یہ تو آسان ہے زبردست ایک دفعہ کا ذکر ہے واو اولیور تمہیں اپنے دانت صاف کیے نہیں مگر تمہیں دانت صاف کرنے چاہیے نہیں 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 دیکھا کہ اگر دانت صاف نہیں کیے تو کیا ہوگا اوہ چلو شاباش دانت صاف ٹھیک ہے یہاں یہاں شاباش شکریہ بہت اچھے اب ہماری باری چلو شروع کریں دیکھو شاندار بہت اچھے اولیور کھانے کا وقت مزیدار ہاں اولیور تمہیں کھانا چاہیے یہ مزیدار ہے نو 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 کیا تم کھیلنا چاہتے ہو یے چلو چلو اولیور یم یم میں کتنی مزیدار ہوں کیا اب تمہیں بھوک لگی ہے جی چلو چلے ہاں الوداع مزے سے کھاؤ نہیں بہت خوب اولیور اولیور یہ سب کیا ہے چلو صفائی کرتے ہیں نہیں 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 چلو صفائی کو ایک کھیل میں بدل دیں ہوا میں کیا اڑتا ہے تم ٹھیک ہو سڑک پر کیا چلتا ہے ترکیب ٹھیک ہے یہ پانی پہ کیا تیرتا ہے جی ہاں ریل پٹری پہ کیا چلتا ہے ریل گاڑی واہ بہت خوب اور پھر ان کی ملاقات ایک شیر سے ہوئی اولیور تمہارے ہاتھ بہت گندے ہیں چلو ان کو دھو یہ جراثیم ہیں جنہیں ہم ہاتھ دھو کر شکست دے سکتے ہیں ٹھیک ہے دھونے کا وقت لا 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 اب بہت بہتر ہے اب ہماری باری بہت اچھے جی جی